वेलकम बैक नाज़रीन। वही से सिलसिला दोबारा जोड़ते हैं जहाँ पे ख़त्म किया था। राजा साहब, आपको क्या लग रहा है कि ईरान किसी चीज़ पे कॉम्प्रोमाइज़ करेगा? ईरान तो बिल्कुल दो टोक अंदाज में, चूँकि ईरान ने सारी कहानी में चूँकि अटैक किया अमेरिका ने, जंग है बिल्कुल ही गैर कानूनी, पूरी दुनिया इसको एक्सेप्ट नहीं कर रही, तो ईरान का सिर्फ एक ही काम है रेजिस्टेंस, तो वो रेजिस्ट तो कर रहा है, खड़ा तो है। तो आपके ख्याल में कोई कॉम्प्रोमाइज़ इस पे ईरान करेगा? अगर नहीं करेगा तो ट्रंप कैसे पीछे हटेगा? क्योंकि ट्रंप को भी विक्ट्री कप चाहिए कौम को दिखाने के लिए कि वो जंग जीत के आया है, ईरान को भी कप चाहिए। अब पाकिस्तान के ज़ुम्मे है कि 2 कप बनाने हैं और वो 1 इंच भी छोटा बड़ा ना हो, बराबर ही चाहिए, बल्कि ट्रंप का थोड़ा सा बड़ा ही हो। तो वो कैसे बनेंगे? कौन सी फैक्ट्री में बनेंगे? राजा साहब, आपकी गवर्नमेंट बना रही है, क्या बनेगा? देखें, इस जंग का जो सबसे दिलचस्प पहलू है, अपार्ट फ्रॉम आपके इस आखिरी जुमले का या कपों का, वो तो चले लाइटर टोन में हम बात कर सकते हैं, लेकिन इस जंग का जो सबसे दिलचस्प पहलू है वो यही है कि दोनों फरीकैन इस जगह पहुंच गए हैं, नफसियाती तौर पे भी अपनी फेस सेविंग की जो नज़ाकतें हैं उसको मद्देनज़र रखते हुए भी, और अपने अपने जो उनका फॉलोअर्स हैं, जो इलेक्टोरेट है, यानी जो उनको फॉलो करता है, चाहे वो रिपब्लिकन्स जो हार्ड लाइनर्स इन यूनाइटेड स्टेट्स हैं, या फॉर द रीज़न द सेम वर्ड्स में भी यूज फॉर ईरान, वो हैं। तो दोनों तरफ उनके लिए इस वक्त जो सबसे बड़ा मामला है वो शायद जंग नहीं है, वो शायद मुआहदा नहीं है, वो दोनों फ्रीकैन की फेस सेविंग है। तो ये इस जंग जहाँ पे आके इस वक्त ये नुक्ता अटका हुआ है वो तो ये है। और ये एक तो ये बात होगी। दूसरा, जो जहाँ तक उस चीज का ताल्लुक है कि जी ये किसका कप बड़ा होगा या किसका छोटा होगा, तो वो जैसे मैंने पहले कहा कि ये बिल्कुल जो है वो इस जंग का इख्तिताम होगा। लेकिन जैसे आपने ईरान का कहा, तो कोई भी जंग का इतना शौकीन नहीं होता। देखें, अगर हम एनालाइज करें तो इसी ईरान ने इससे पहले भी तो अपना कुछ चंद बरस पहले इन्होंने मुआहदा किया था ना, उसमें बहुत से कंप्रोमाइजेस किए थे बावजूद बहुत सी चीजों के। तो इसलिए ये जो इस वक्त की सिचुएशन है जो हमें नजर आ रही है दोनों अतराफ से, ये रेटरिक है। और ये जब खुसूसन जब फाइनलाइजेशन ऑफ होता है एग्रीमेंट के, तो उससे पहले इस किस्म का, क्योंकि टेबल पे बैठते ही तब हैं जब उसके बाद अपनी एक ज्यादा से ज्यादा स्पेस गेन करने की कोशिश करते हैं, चाहे वो किसी एयरपोर्ट पे अमेरिकन तैयारों का इकट्ठा होना है, या एक फरीक की धमकियां हैं, या दूसरे फरीक का जो है वो। देखें, इस वक्त या आज से 1 हफ्ता पहले $1 अमेरिकी इक्वलेंट टू गालबन 18.5 लाख ईरानी रियाल, जरा तसव्वुर करें। तो इसकी जो ब्रंट है वो जाहिर है ईरान की ईरानी कौम भी बर्दाश्त कर रही है, और ईरानी की आदत भी इतनी जो है वो तिफले मकतब तो नहीं है, उसे भी इस चीज़ का इन चीज़ों का एहसास भी है, और अवाम की भी उसका एहसास है। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं ये मिला के, तो इस इंशाल्लाह पूरी तवक्को भी है हमें, और ये इस रेट्रिक के बाद भी मामलात जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगे, क्योंकि दोनों फ्रीकैन इस बात पे उन्हें कम अज़ कम इस चीज़ का, ठीक है हर एक नेशनल प्राइड भी होता है, और वो दोनों कौमों को इस चीज़ का एहसास भी है, तो पीछे हटने वाली बात तो नहीं होगी। लेकिन ये है कि कुछ लोग कुछ दो पे शायद मामलात जो है हल हो जाएंगे। यूरेनियम का तो आपको पता है कि यूरेनियम के मामले में तो ईरान ने इससे पहले भी कंप्रोमाइज किया था, और उनके साथ ये फैसला हुआ था इससे पहले भी, और उस पर अमल भी हो रहा था, उसकी इंस्पेक्शंस भी हो रही थी उनकी साइट्स की। तो ये भी तो पूरी है कि इंशाल्लाह हो जाएगा, इसमें अभी कोई ऐसी नकवी साहब, नेतन्याहू ने एक इंटरव्यू दिया है मीडिया को, वो ये कहते हैं कि मुझे ट्रंप ने यकीन दिलाया है कि हमारी फ़ौज जाएगी और ईरान से यूरेनियम निकालेगी और अमेरिका ले जाएगी, और मुझे यकीन है कि ट्रंप ऐसा करेगा। ये नेतन्याहू साहब इंटरव्यू दे रहे हैं। नकवी साहब, ये देखिए, मैं आपको एक और चीज की तरफ ले जाता हूँ। आज या कल में यूक्रेन की वॉर की कुछ फिगर्स आई है कि रशिया has lost 352,000 troops in this war. इसकी तरदीद नहीं आई। This whole situation could be a Trojan horse.
سارے جہاز جمع ہو رہے ہیں, نیٹو کی ساری فورسز جو ہیں وہ بھی الائنڈ ہو رہی ہیں, ہلکے ہلکے پیچھے منع کرتے ہوئے, سب کچھ کرتے ہوئے. Be aware of this fact that in all this thing, Russia may turn out to be the biggest loser. Because اتنی بڑی فوج وہ اپنے بارڈرز کے ارد گرد کبھی جمع بھی نہیں ہونے دیتا. آپ سوچیے گا اس کے بارے میں. یہ جیسے کہ ہمارے مصطفیٰ کمال صاحب نے کہا کہ ہٹلر نے بھی 59 نیشنز کریٹ کر دیے تھے. جو کام وہ کر رہا ہے وہ بڑے عجیب ہیں. کیوبا, آج وینزویلا کو آپ ہی نے کہا کہ وہ 52nd اسٹیٹ 51st اسٹیٹ بنانے کے چکر میں کینیڈا کو اس سے پہلے ڈکلیئر کر دیا, گرین لینڈ کے ساتھ اس نے پنگا لے لیا. یہ ساری چیزیں جو ہے نا اس کے اصل مقاصد نہیں ہیں. اور وہ پہلے ہی آتے اس نے کیا کیا تھا, منسٹری آف ڈیفنس کو منسٹری آف وار کر دیا تھا. You will be surprised what he achieves out of this whole thing. جیسے کہ یہ لوگ بھائی بڑی عجیب کمالات کے لوگ ہیں. اگر یہ he is a gambler, اس نے ساری زندگی اپنے گیمبل کیا ہے to make his billions. And some of his business decisions you would be shocked at. Even his association with Epstein for an American politician is shocking. لیکن وہ تب بھی کیا اس نے, اس کی دوستی بھی تھی ان سے, اس نے اس کو استعمال بھی کیا ہے. تو آپ اس سارے معاملے کو جتنا سادگی سے لے رہے ہیں یہ اتنا سادہ ہوگا نہیں. البتہ پیس ہو گئی ہے, ایگریمنٹ از دیئر. ایران والا جیسے کہ ایران has achieved all its objective. زیادہ سے زیادہ اسے کیا کہنا ہے, یورینیم چائنا کو دے دینا ہے فار سیف کیپنگ, اور ایگری کر جائے گا, امریکہ کو نہیں دے گا. ہارموز کھل جائے گی فار آل ٹائپ آف شپنگ, اس کو اس کے پیسے مل جائیں گے. امریکہ جو ہے وہ کہہ دے گا اچھا اگلے 5-10 سال کے لیے ہم اپنے اڈے چھوڑ رہے علاقے سے, اچھا ہمیں 2 سال 3 سال ہم اس میں یہ اڈے چھوڑ دیں گے. if Iran behaves like a good boy, ہو جائے گا. یعنی مجھے کوئی مسائل نہیں نظر آپ سمجھ رہے ہیں کہ بڑا آسان سی بات ہے اور آسان سا کام ہے. نہیں, کوئی ایسی شرط ہے ہی نہیں جو ایران نے رکھی ہو جو امریکہ کو قابل قبول نہ ہو. آپ بتا دیجیے کون سی ہے. نقوی صاحب پھر آپ نے سنا نہیں, میری گزارش سن لیں. ہو رہی ہے دیکھیں, لبنان پہ ایران پہلے دن سے کہہ رہا ہے کہ حملے نہیں ہوں گے, یہ اسرائیل کو قبول نہیں ہو سکتا. پہلی چیز, ابنائے ہرمز کا کنٹرول اگر ایران کو ہی دینا ہے تو امریکہ پھر اتنی بڑی ایکسرسائز کیوں کر رہا ہے. امریکہ نے ریجیکٹ کر دی ہیں, ایران نے یہ جو پرپوزل دی ہے اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا ہے. یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایکسیپٹ ہے. سب سے یہی تو بات کہہ رہا ہوں, ابنائے ہرمز کا تاریخی جو اسٹیٹس تھا وہ بحال ہوگا. سر ریجیکٹ کر دیا ایران نے. 5 پوائنٹس بھیجے ہیں, میں دوبارہ سے عرض کر رہا ہوں. ایک انہوں نے کہا کہ ایران کے سنیں, ایران کے جتنے فریز, ایران نے کہا کہ ایران نے کہا مستقل ناکہ بندی ختم کریں, جنگ بندی کو انشور کریں, لبنان پہ حملے ختم کریں, ہمارے فریز ایسڈ پوری دنیا میں فوری بحال کریں, پابندیاں ختم کریں, ہرمز کے اوپر کنٹرول ہمیں دیں. یہ ساری چیزیں اگر ایران کو دے دی جاتی ہے, امریکہ سرنڈر کر دیتا ہے, تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کپڑے جھاڑ کے معافی مانگ کے ترلے کر کے ہی واپس جائے گا نا. پھر تو یہ بات ہی کوئی نہیں. وہ اس نے تو اس کو کر کے اس نے آج اناؤنس کیا ہے کہ میں اس کو یورینیم مل جائے گا, اس کو ایک نو وار پیکٹ مل جائے گا, اس کو سیکیورٹی آف دا گلف سٹیٹس مل جائے گی ایران سے, جس کے اوپر وہ ساری کہے گا کہ ایران میں ناٹ اٹیک ایدر آف دی آل دی ایمریٹ کنٹریز. پاشا صاحب, ایران ایشورنس دینے کو تیار ہے. پاشا صاحب, اچھا یہ ساری چیزیں میری تو کیلکولیٹڈ اوپینین ہے کہ یہ جو 70-80 سال یا اس سے بھی زیادہ سالوں سے جو امریکہ, برطانیہ اور پھر اس کے بعد اسرائیل کے ساتھ مل کر جو
मिडल ईस्ट के अंदर जो पॉलिसी अरबों के ख़िलाफ़ इख्तियार की गई थी, ये उसका आखिरी मुझे स्टेप दिखाई देता है ईरान को कैपिचुलेट करना एज ए पोटेंट मिलिट्री पावर। अरबों की नज़रियाती क़ुव्वत को ख़त्म करने के लिए ज़ायनिस्ट ने और अमरीकनों ने और बरतानिया ने वहाँ पर पैन अरबिज़म की तहरीक चलाई। अरबों का जो ताल्लुक़ था दीन इस्लाम के साथ, उसके पैरेलल जो है वो अरबिज़म, अरब नेशनलिज़म की तहरीक चलाई और उन्होंने इख्वानुल मुस्लिमीन को कत्ल किया वहाँ पर नज़रियाती क़ुव्वत के तौर पर। और उसी इख्वान की एक मिलिट्री बाजू था हमास, उसको उन्होंने पिछले साल मुकम्मल तौर पे इस्राइल ने तबाह कर दिया है। दूसरी तरफ जो मिडल ईस्ट के अंदर जो मिलिट्री पावर्स थी जितनी भी, चाहे वो शाम हो, चाहे वो मिस्र हो, चाहे वो कोई भी ताकत थी, उसको उन्होंने या फौजी तरीके से ख़त्म किया या उन्होंने मुआहदों के जंजीरें पहना के उसको ख़त्म कर दिया। ईरान उस सिलसिले की आखिरी कड़ी है कि मिडल ईस्ट के अंदर मुकम्मल तौर पर इसराइल की हेजमोनी कायम करने के लिए और ग्रेटर इसराइल को तामीर करने के लिए जो है ये ईरान जो है ये एक पोटेंट मिलिट्री पावर के तौर पर एक बहुत बड़ी रुकावट है। ईरान और इसकी प्रॉक्सीज, आप ये देखिए कि ये जंग जो मौजूदा जंग जो ईरान और अमेरिका की जंग है, ये बुनियादी तौर पर शुरू की थी इसराइल ने ईरान के ख़िलाफ़। इसराइल बड़ी खूबसूरती से इस जंग से निकल गया और उसने अमेरिका को इसके अंदर डाल दिया और अब पूरी दुनिया की नज़रें जो हैं, पूरे मुसलमानों की नज़रें जो हैं वो अमेरिका और ईरान जंग के ऊपर लगी हुई हैं, जबकि इसराइल जो है वो लिबनान के अंदर जो है वो अपने वो तमाम अहदाफ हासिल कर रहा है, ज़मीनी अहदाफ जो कि ग्रेटर इसराइल को कायम करने के लिए उसने तय कर रखे हैं। मेरी ये तारीख़ के तालिब इल्म के तौर पर ये कैलकुलेटेड ओपिनियन है कि ईरान को एक मिलिट्री ताकत के तौर पर मुकम्मल तौर पर ख़त्म किए बगैर ये जंग ख़त्म नहीं होगी। बाकी ये जितने MOUs, ये यूरेनियम दे दो, ये ले लो, वो ले लो, ये सब किस्से कहानियां हैं। पाकिस्तान वो तो कह रहा है ट्रंप कि हमने उनकी नेवी ख़त्म कर दी, फ़िज़ाइया ख़त्म कर दी, जहाज़ तबाह कर दिए, मिसाइल ख़त्म कर दिए, लीडर मार दिए, तो अब क्या ईरान के पास तो रही कुछ? हाँ, असल बात ये है कि ईरान को उन्होंने, ईरान का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया गया है, इसमें कोई शक नहीं है। और आपको ये मालूम होना चाहिए कि 2-3 हफ्ते पहले ईरान ने 1 करोड़ का नोट जारी किया है और अब इतलात ये है कि 2 करोड़ तुमान का नोट भी जारी किया जा रहा है और वो 1 करोड़ का नोट जो है उसकी डॉलरों में कीमत 6 या 7 डॉलर, अमेरिकी डॉलर के बराबर है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ईरान की मईशत की क्या सूरत हाल है। और अगली बात, ईरान के अंदर तज़ादात पाए जाते हैं। ईरानी हुकूमत जो है वो चाहती है कि इस जंग से जान छुड़ाई जाए। ईरानी अवाम की जो एक साइजेबल अक्सरियत है वो भी इस जंग से तंग है, लेकिन जो पासदाराने इनकलाब हैं उन्होंने पूरे तौर पे ईरानी हुकूमत को, ईरानी स्ट्रक्चर को, पावर स्ट्रक्चर को हाईजैक किया हुआ है और वो चाहते हैं कि ये जंग जारी रहे ताकि उनकी ग्रिप जो है वो ईरानी हुकूमत पर कायम रहे। बरगेट साहब, ये ट्रंप साहब ने कहा कि वेनेजुएला जो है हमारी रियासत होगी, एक 51वीं रियासत होगी, और इट्स पॉसिबल कि ये इस तरह, खैर अब तो सब कुछ ही पॉसिबल है, जिस तरह हमला किया, जिस तरह सोए हुए मियाँ बीवी को पकड़ के ले आए, तो अब ये रियासत भी बन जाएगी। क्या नज़र आ रहा है आपको? वैसे तो उसने कहा था कि कनाडा जो है वो हमारी 51st स्टेट होगी, फिर अभी वेनेजुएला को कह रहे हैं 51st स्टेट, और कल को मैं बता दूं उसने कह रहा है कि क्यूबा जो है वो हमारी 52nd स्टेट है। तो ये इस किस्म के रैश और अब मैं क्या कहूँ, ऐसे स्टेटमेंट तो ट्रंप की तरफ से आते रहेंगे जब तक वो प्रेसिडेंट है। इंपॉर्टेंट बात मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अमेरिका और ईरान के दरमियान MOU हो भी जाए
لیکن بات یہ ہے کہ اسرائیل کو گارنٹر کون ہوگا؟ کون گارنٹی کرے گا کہ اسرائیل جو ہے آئندہ ایران کے اوپر حملے نہیں کرے گا، یا اسرائیل کے جو عزائم ہیں ایران کی ملٹری قوت کو بالکل ختم کرنے کی جو بھی رہ گئی ہے اس کو روکنے میں برگیڈ صاحب میرا خیال ہے گارنٹیوں کی تو ضرورت نہیں ہوتی. یہ تو وہ کہتے ہیں نا ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. اگر ایران اس قابل ہوگا، پاکستان وہاں جا کے بیٹھ گیا ہے، مسلم ممالک اپنی کو سیکیورٹی کا سسٹم بنا لیں گے تو اسرائیل ٹھپا جائے گا، ورنہ اس کی بدماشی چلتی رہے گی. میرا خیال ہے کافی حد تک وہ اوقات میں آ گیا ہے. راجہ صاحب آپ اس پہ کیا اپینین دیتے ہیں کہ جس طرح ٹرمپ صاحب آگے بڑھ رہے ہیں کہ فلانی ریاست پہ قبضہ، فلانی ریاست پہ قبضہ، اب ونزویلا کی وہ بات کر رہے ہیں، تو یہ پریکٹیکلی وہ کر سکیں گے یا جیسے کینیڈا کا حوالہ دیا برگیڈ صاحب نے اسی طرح شرمندگی ہوگی؟ دیکھیں میں ایک تو کام اگر اسی کا جواب دیں تو کر چکے ہیں نا. ونزویلا کا اس وقت تیل کون بیچ رہا ہے؟ ایسے ہی اس وقت ونزویلا کس کے کنٹرول میں ہے؟ انہی کے. تو وہ جو آپ نے مصرع پڑھا ابھی کہ تقدیر کے قاضی کا یہ فتویٰ ہے ازل سے یا جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات، تو وہ تو آلریڈی چیزیں ہو رہی ہیں. گنتی کا فرق پڑ سکتا ہے کہ 51ویں ہے یا 92ویں ہے یا کون سی ہے، لیکن جہاں تک کینیڈا یا کیوبا کا تعلق ہے وہ تو دیکھیں نا، کیوبا تو ایک کیل کی طرح گڑا ہوا ہے اور کتنے عرصے سے بالکل آپ کہتے ہیں کہ پہلو میں ان کے، تو وہ تو شاید اس طرح ممکن نہ ہو. لیکن بہرحال مقصد یہ ہے کہ جس طرح ابھی پاشا صاحب کہہ رہے تھے کہ ان کی چونکہ اکانومی ہی جنگ سے وابستہ ہے اور ان کی تمام گینز جو ہیں وہ وار کے ساتھ ہیں، تو وہ ان کو سوٹ بھی کرتا ہے. اور یہ چلیں جو عقل و خرد کی باتیں ہیں جو ہم بھی کر رہے ہیں اور دیگر جگہوں پہ بھی ہو رہی ہیں یورپ میں، تو اس کا شاید اثر اتنا زیادہ نہ ہو کہ اتنا انصاری خصوصیات کے ساتھ یونائٹڈ اسٹیٹس کے عوام نے ٹرمپ کو منتخب کیا تھا. نقوی صاحب کنکلوڈ کر دیں، فائنل کمنٹ دے دیں جی نقوی صاحب. فائنل کمنٹ یہی ہے کہ پاکستان کے گریٹ فیلڈ مارشل از آن ہز سائیڈ، ہاؤ کین وی گو رانگ؟ He will achieve because the field marshal is a very intelligent, sharp person. وہ بھی زندگی میں ہر چیز حاصل کرتے رہے. انہوں نے کمال کر دیا جی، پوری دنیا کا، پاکستان کو پوری دنیا میں کہاں سے کہاں لے گئے. جی میں تو سراہ رہا ہوں، استثنا بھی لے لی، 12 سال کے لیے فیلڈ مارشل بھی ہو گئے، ضیاء الحق، ایوب خان، مشرف کے تمام کے ریکارڈز بھی توڑ دیں گے، لانگسٹ سرونگ جنرل فیلڈ مارشل ہو جائیں گے with so many victories. نقوی صاحب تسی so many peace records. دیکھو انہوں نے اپنے سے 10 گنا بڑی طاقت کو شکست دی ہے. آپ یقین کریں کہ چھوٹے سے کسی صوبے کو دے دیں، ہم آپ کو فیلڈ مارشل بنا دیں گے. ایک چھوٹی سی بات میں کہوں، ویسے فردوس شمیم نقوی صاحب کے جو عظیم لیڈر تھے، اس دور میں جب انڈیا نے پاکستان پر حملہ کیا تھا تو اس دور کے وزیر اعظم صاحب نے اسمبلی میں کہا تھا کہ جناب ان میں حملہ کر دیں انڈیا تے. اور اس دور کے آرمی چیف جو ان کے بڑے چہتے تھے، جو ان کو لے کر آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس تو ٹینکوں میں ڈیزل ڈالنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. اسی فوج کو اسی فیلڈ مارشل نے ایسے لڑایا کہ پاکستان نے عظیم الشان فتح حاصل کی. تو ایسے فیلڈ مارشل کو تو 12 سال نہیں، میں کہتا ہوں تا حیات فیلڈ مارشل بنا کے پاکستان کی کمانڈ سنبھال لینی چاہیے فوج کی، کوئی حرج نہیں. اور ایوان صدر میں بھی وہ چلے جائے تو کوئی مسئلہ نہیں. بہت شکریہ جی سارے مہمانوں کا، بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. پائے صاحب شکریہ، راجہ صاحب، برگیڈ صاحب، تمام مہمانوں کا بہت شکریہ جی. ڈیبیٹ بڑی زبردست ہوئی، اختلاف حسن ہے ڈیموکریسی کا بھی، اور ڈائلاگ ہوتے رہنا چاہیے جی. بہت شکریہ. کل انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت. بہت شکریہ.